अमाल की किताब उसका चैप्टर नंबर 19 था, उसको हमने देखा वर्स बाय वर्स। खुदा के कलाम में से हमने सीखा। हम अमाल की किताब को स्टडी कर रहे हैं और लास्ट टाइम हमारा चैप्टर नंबर 19 था। आज हम चैप्टर नंबर 20 जो है 20वां बाब है, जिसको अमाल की किताब में से सीखेंगे। और इससे पहले कि हम 20वें बाब की तरफ बढ़ें, हम सबसे पहले हमारा जो लास्ट चैप्टर था, चैप्टर नंबर 19, हम उसको थोड़ा सा रिव्यू करेंगे, थोड़ी उसकी रिवीजन करेंगे। अपलूस जैसा हमने देखा कि वो करंथस में था, और खुदा का बंदा जब पौलुस रसूल इफसस में आता है तो उसको कुछ शागिर्द मिलते हैं, और खुदा का बंदा पौलुस रसूल उनसे सवाल करता है कि ईमान लाते वक्त क्या आपने रूहुल कुद्दस पाया और तुमने किसके नाम का बपतिस्मा लिया? तो वो बताते हैं कि हम तो यूहन्ना के बपतिस्मा से वाकिफ़ हैं। तो इसके बाद वो खुदा का बंदा पौलुस उनको कहता है, इसको हमने बड़ी डीपली से पूरी गहराई के साथ हमने सीखा। अभी हम इसको सिर्फ रिव्यू करेंगे, और फिर खुदा का बंदा मसीह खुदावन के बारे में बताता है कि यीशु पर ईमान लाने से, तौबा करने से आप निजात पाएंगे। और मसीह खुदावन के बारे में उनको बताया जाता है, और जो ही खुदा का बंदा उनके लिए दुआ करता, उन पर हाथ रखता है, वो रूहुल कुद्दस से मामूर हो जाते हैं। मैंने लास्ट टाइम आपको नोट करवाया था कि मुख्तलिफ़ मौक़ों पर खुदा का पाक रूह लोगों पर नाज़िल होता रहा और लोग गैर ज़बानें बोलते रहे। अमाल की किताब चैप्टर नंबर 2 के अंदर, चैप्टर नंबर 8 के अंदर, चैप्टर नंबर 10 के अंदर, और इसके बाद खुदा का पाक रूह अमाल की किताब चैप्टर नंबर 19 में खुदा का पाक रूह उन पर नाज़िल हुआ, और वो नबूवत करने लगे और गैर ज़बानें बोलने लगे। और इसके बाद खुदा का बंदा तुरनस का मदरसा जो था, वहाँ काफ़ी अरसे तक 2 बरस तक यहूदियों को तालीम देता रहा और खुदा के कलाम में लोगों को मजबूत करता रहा। मसीह खुदावन के बारे में दलाइल और हक़ाइक़ देकर पुराने अहदनामे से जो प्रोफेसीज़ थी, जो नबूवतें थी, उनके बारे में वो सबूतों के साथ मसीह खुदावन के खुदा होने का वो बताता रहा। इसके बाद हमने देखा कि सिकवा काहिन के बेटे थे, तो एक उन्होंने कहा जिस तरह पौलुस और पतरस बुदरूहों को कमांड करते हैं, हुक्म देते हैं, तो उन्होंने भी कोशिश की। मैंने आपको बताया कि अगर आपका खुदावन के साथ तल्लक रिश्ता नहीं होगा तो हमारा भी वही हाल होगा जो सिकवा काहिन के बेटों का हुआ। बुदरूहों ने उन्हें नंगा कर दिया, उन पर झपटी और उन्हें वहाँ से भागना पड़ा। और मैंने बताया आपको कि एक हमारा जो खुदावन के साथ रिश्ता होता है कलीसियाई तौर पर, जब हम चर्च के अंदर जमा होते हैं, उसके बाद हमारा ख़ानदानी खुदावन के साथ रिलेशन होता है, तल्लक होता है, और इसके बाद जो हमारा पर्सनल जो है, इंडिविजुअल जो है, हमारा ज़ाती तल्लक है, वो खुदावन के साथ होना ज़रूरी है। ये तीनों ज़रूरी हैं। अगर ये तीनों नहीं होंगे तो हम कमज़ोर और वीक हो जाएंगे। और क्योंकि अगर आपका खुदावन के साथ पर्सनल रिलेशन, तल्लक, वास्ता नहीं होगा तो फिर बुदरूहें हम पर झपटेंगी। और इसके बाद हमने देखा कि दितिमरस नाम एक सुनार था, जो अरतमस की देवी थी, जो दुनिया के 7 अजूबाओं में से एक अजूबा था। बुत परस्ती होती थी, वहाँ हरामकारी होती थी, वहाँ बहुत ज़्यादा उस मंदिर के अंदर बुत थे। दितिमरस जो था वो बुत बनाकर सेल करता था, उसके हम पेशा लोग थे। जब पौलुस ने वहाँ मनादी की तो उन्होंने महसूस किया कि हमारी कमाई जाती रहेगी, हमारा तो कारोबार ठप हो जाएगा। तो एक बलवा, एक गिरोह इकट्ठा करके पौलुस के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो गए और एक बड़ा हुल्लड़ मच गया। और इसके बाद जो मुहर्रर आया, उसने कहा ये ना तो ये देवी को लूटने आया, ना मंदिर को तबाह करने आया। लिहाजा वो सारा क्राउड चुप हो गया, और जो मुहर्रर था वहाँ का, उसने उनको चुप करा दिया। आज हम अपने चैप्टर नंबर 20 की तरफ बढ़ते हैं। अपनी बाइबल मुक़द्दस खोल लें। अमाल की किताब चैप्टर नंबर 20 जो है, हम उसको स्टडी करेंगे। जब हुल्लड़ मकूफ़ हो गया तो पौलुस ने शागिर्दों को बुलवा कर नसीहत की और उनसे दरख्वास्त की कि मकदूनिया को रवाना हुआ। यहाँ हम अगर देखते हैं तो हमें इस आयत से ये पता चलता है कि पौलुस किधर चला गया? मकदूनिया को चला गया।
حوالہ نوٹ کریں، دوسرا کرنتھیوں ہے، اس کا چیپٹر نمبر 2 ہے، ورس نمبر 14 to 16۔ اگر ہم اس کے مطابق دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے، جہاں سے بھائی ذرا نکال لیں، کہ پولس پہلے طراوس کو گیا، جی 2 باب اس کی 14 سے 16 آیت ہے۔ دوسرا خدا کا شکر ہے جو مسیح میں ہم کو ہمیشہ جی اسیروں کی طرح گشت کراتا ہے اور اپنے علم کی خوشبو ہمارے وسیلہ سے ہر جگہ پھیلاتا ہے، کیونکہ ہم خدا کے نزدیک نجات پانے والوں اور ہلاک ہونے والوں دونوں کے لیے مسیح کی خوشبو ہیں۔ بعض کے واسطے تو مرنے کے لیے موت کی بو اور بعض کے واسطے جینے کے لیے زندگی کی بو ہیں، اور کون ان باتوں کے لائق؟ ایک منٹ ہولڈ رکھیں بھائی، آئی تھنک یہ حوالہ نہیں ہے، دوسرا کرنتھیوں ہے، سوری دوسرا کرنتھیوں دوسرا باب 12 سے 14 آیت ہے۔ اور جب میں مسیح کی خوشخبری دینے کو ترواس میں آیا جی اور خداوند میں میرے لیے دروازہ کھل گیا تو میری روح کو آرام نہ ملا، اس لیے میں نے اپنے بھائی تیتس کو نہ پایا، پس ان سے رخصت ہو کر مقدونیہ کو چلا گیا۔ تو ہم یہاں دیکھنے میں ملتا ہے پولس کدھر جاتے ہیں، پہلے ترواس میں جاتے ہیں اور وہاں سے پھر وہ مقدونیہ روانہ ہو جاتے ہیں، اور وہاں اس تیتس کو جب نہیں ملتا تو وہاں ترواس میں خدا کے بندہ کے لیے خوشخبری کے لیے دروازہ کھل جاتا ہے، اور وہاں سے وہ پھر مقدونیہ چلا جاتا ہے۔ یہ حوالہ لکھ لیں، اس سے بات کلیئر واضح ہو جاتی ہے کہ خدا کا بندہ پہلے ترواس میں گیا، وہاں خدا نے اس کے لیے خوشخبری کا دروازہ کھول دیا، اور اس کے بعد وہ اصل میں بیسیکلی تیتس کو دیکھنے گیا، لیکن تیتس اسے وہاں نہ ملا۔ آگے ہم دوسری آیت دیکھتے ہیں۔ اور اس علاقہ سے گزر کر اور انہیں بہت نصیحت کر کے یونان میں آیا۔ مقدونیہ سے پولس جنوب کی طرف یونان کو روانہ ہوا، اور یہ جب 3 مہینے رہ کر سوریہ کی طرف جہاز پر روانہ ہونے کو تھا تو یہودیوں نے اس کے برخلاف سازش کی۔ پھر اس کی یہ صلاح ہوئی کہ مقدونیہ کو ہو کر واپس جائے۔ اس کے خلاف، خدا کے بندہ کے خلاف کیا ہوئی؟ سازش ہوئی کہ اسے کہیں قتل نہ کر دیں، لیکن اس نے پھر اپنا منصوبہ کیا کر دیا؟ چینج کر دیا، اور پھر وہ دوبارہ مقدونیہ چلا گیا۔ آگے ہم دیکھتے ہیں، اور پرس کا بیٹا سوپرستس جو بیریا کا تھا اور تھسلکیوں میں سے ارتخس اور سکندس اور گیس جو دربے کا تھا اور تموتیس اور آسیہ کا تخیس اور ترمفس آسیہ تک اس کے ساتھ گیا۔ یہاں پر ہم جب دیکھتے ہیں تو پولس رسول کو کچھ لوگوں سے، اس کے ساتھیوں سے پولس رسول کا تعارف ہوتا ہے، اور خیال کیا جاتا ہے عالموں کا کہ یہ لوگ جو 7 شاگرد تھے یہ آسیہ تک اس کے ساتھ گئے، اور اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ یہ روم تک بھی پولس رسول کے ساتھ گئے۔ میں ان کی تھوڑی تھوڑی آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں، فٹافٹ لکھ لیں۔ بیریا کا جو سوپرس تھا، غالباً یہ وہ شخص ہے جس کا ہمیں ذکر رومیوں کا خط اس کا 16 باب ہے اور اس کی 21 آیت میں ملتا ہے۔ ارتخیس یہ تھسلنکے کا باشندہ تھا۔ افسس میں جب ہنگامہ ہوا، چیپٹر نمبر 19 ہے، اس کی ورس نمبر 29 ہے، تو یہ اس کی جان بال بال بچی۔ نوٹ کر لیے، ریفرنس لکھ لیں، اعمال 19 باب اس کی 29 آیت ہے۔ یہ تھسلنکے کا باشندہ تھا۔ اور یہ جب پولس رسول روم میں قید ہوا تو یہ بھی اس کے ساتھ تھا۔ فیلیمون کا خط ہے، اس کا ایک ہی چیپٹر ہے، ورس نمبر 24 لکھ لیں۔ اس نام کے بارے میں آپ کو ساری پھر ڈیٹیل مل جاتی ہے، یہ کہاں کا باشندہ تھا اور کہاں کہاں خدا کے بندہ پولس رسول کے ساتھ گیا۔ اور اس کے بعد دوسرا حوالہ بھی لکھ لیں، کلسیوں کا خط ہے، اس کا 4 باب اور 1 آیت ہے۔
سکندس یہ بھی تھیسلنیکے کا باشندہ تھا۔ یہ جو میں نے ابھی نام پڑھے نا، پالوس رسول کا کچھ شاگردوں سے ان کی ملاقات ہوتی ہے، یہ میں ان کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ورس نمبر ہے اس کی 4 ہے، وہ میں آپ کو اس کے بارے میں، جو شاگرد تھے، جو پالوس رسول کے ساتھی تھے، جو اس کے ساتھ آسیہ تک گئے، اور علماء کا خیال ہے کہ آگے یہ روم تک بھی گئے۔ گیوس یہ دربے کا رہنے والا تھا۔ جو مقدونیہ کا گیوس تھا وہ علیحدہ تھا، اور اس کے ساتھ اس کو لنک نہیں کرنا، یہ اور ہے۔ اور مقدونیہ میں جو تھا اعمال 19 باب اس کی 29 ورس ہے، یہ وہ ہے، یہ علیحدہ ہے، یہ دربے کا ہے، اور وہ افسس میں تھا جو پکڑا گیا تھا۔ تیموتھیوس یہ شخص نہ صرف آسیہ تک